अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दूसरा रुख और मैं हूं बतूल। आज के प्रोग्राम में हम एक इंतहाई अहम इशू के हवाले से बात करेंगे। सी पैक पे रिसेंटली रिजर्वेशंस का इजहार किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। परवेज़ खटक साहब ने ये कहा कि इसमें शायद हक मारा जा रहा है खैबर पख्तूनख्वा का। उन्होंने एग्जैक्टली इसके बारे में क्या कहा वो हम आपको प्रोग्राम में आगे चल के बताएंगे। पहले आपको इस समझाते हैं कि सी पैक मनसूबा है क्या और इस पर किस तरीके के किस तरह से इस पर एतराज़ात उठ रहा है। पाकिस्तान चीन इक़्तिसादी राहदारी के बारे में आपको बताते हैं। ये एक बहुत बड़ा तिजारती मनसूबा है जिसका मकसद जनूबी मगरबी पाकिस्तान से चीन के शुमाल मगरबी इलाके सिंकियांग तक गवादर बंदरगाह रेलवे और मोटरवे के ज़रिए तेल और गैस की कम वक्त में तरसील करना है। यह मंसूबा गवादर से काशगर तक तकरीबन 3000 किलोमीटर तवील है जिस पर कुल 46 अरब डॉलर लागत आएगी। इक़्तिसादी राहदारी में पाकिस्तान के हिस्से में क्या आएगा? थर के इलाके में कोयले के जरिए 6000 मेगावाट बिजली पैदा की जाएगी। खंजाब की सरहद से गवादर तक सड़कों रेल का जाल बिछाया जाएगा। 1400 मेगावाट बिजली पैदा करने वाले मंसूबे भी लगाए जाएंगे। 832 किलोमीटर तवील शाहराहें तामीर की जाएंगी। 1736 किलोमीटर तवील रेलवे ट्रैक बिछाया जाएगा। गवादर की बंदरगाह पर मुताद्दिद तरक्याती काम भी किए जाएंगे। एक टीवी चैनल का क़याम अमल में लाया जाएगा। इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे के तहत चीन के हिस्से में क्या आएगा? खलीजी रियासतों और मशरिक़ वस्ता में चीन के लिए रसाई आसान हो जाएगी। गवादर पोर्ट पर होने वाले ज़्यादातर मंसूबों पर कंट्रोल चीन की सरकारी कंपनियों के पास होगा। मुस्तक़बिल में चीन गवादर पोर्ट को मशरिक़ वस्ता और अफ्रीकी मार्केटों तक रसाई के लिए रूट के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा। पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार इस तरह से किया है कि ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में तय हुआ था कि पहले मरहले में मगरबी रूट तैयार किया जाएगा जिसके बाद मशरक़ी रूट पर काम होगा, लेकिन मगरबी रूट को सिर्फ सड़कों तक महदूद कर दिया गया है। गवादर से रावलपिंडी तक जाने वाली प्रोजेक्ट के मशरक़ी रूट में फाइबर ऑप्टिक, रेलवे ट्रैक, गैस और ऑयल पाइप लाइनें, LNGs और दीगर सहूलियात शामिल थीं, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के हिस्से में सड़कों के सिवा और कुछ नहीं आया। वफाक ने रूट की सिक्योरिटी के नाम पर सूबे में आने वाले बैरूनी सरमायाकारों को NOC जारी करने पर भी पाबंदी लगा दी है। अगर वफाक खैबर पख्तूनख्वा को सरमायाकारी के हिसाब से गैर महफूज समझता है तो उसे राहदारी पर काम ही नहीं शुरू करना चाहिए था। इक़्तिसादी राहदारी के हवाले से गवर्नर स्टेट बैंक की भी गुजारिशात कुछ दिनों पहले सामने आई। उनका कहना था कि पाक चीन मंसूबे को शफाफ होना चाहिए। मुताद्दिद मंसूबों से मुतालिक मुताद्दिद तफसीलात ताहाल वाज़े नहीं है। 46 अरब डॉलर के हवाले से मैं भी लाइल्म हूँ। कितना कर्ज है, कितनी सरमायाकारी और कितना तोहफ़ा है, ये वो तमाम रिजर्वेशंस और टेक्निकलिटीज़ के हवाले से हमने आपको आगाह करने की कोशिश की है जिन पे एतराज़ उठाया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। और गवर्नर स्टेट बैंक की स्टेटमेंट को भी हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। इतना बड़ा मंसूबा जिसके हवाले से नक्शे क्या थे, पहला मंसूबा क्या था, उस पे क्या एतराज़ात थे, फिर दूसरे जब नक्शे सामने आए उस पे क्या एतराज़ात थे, वो तमाम बातें इतनी मुबहिम है। और इतने बड़े मंसूबे के हवाले से ट्रांसपेरेंसी इश्यूज़ अब बढ़ते जा रहे हैं। क्या पॉलिटिकल पार्टीज़ पॉइंट स्कोरिंग कर रही हैं या वाकई ट्रांसपेरेंसी के इश्यूज़ हैं? इस हवाले से आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। रहनुमा मुस्लिम लीग नून मियाँ अब्दुल मन्नान साहब ने मुझे ज्वाइन किया है। सेनेटर करीम ख्वाजा साहब रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इनकी मौजूदगी इसलिए भी अहम है क्योंकि सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी ऑन सी पैक के मेंबर भी हैं। शौकत यूसुफ जई साहब PTI की नुमाइंदगी करेंगे। बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का। मियाँ मन्नान साहब, आपसे शुरू करना चाहती हूँ, क्यों लग रहा है खैबर पख्तूनख्वा को कि आप उनका हक मार रहे हैं और आप रूट या लिंकेजेस में खैबर पख्तूनख्वा को शामिल नहीं कर रहे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात ये है कि उनके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, पता नहीं उनकी टेक्निकल टीम ने क्या बताया। आज भी एहसन इकबाल साहब ने मोहतरम परवेज़ खटक साहब के साथ टेलीफोन पे डिटेल डिस्कशन की है और ऑफर की है कि मैं आपके पास आ जाता हूँ, आपको जो जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा को या किसी भी सूबे को ऑन बोर्ड लिए बगैर ये इतना बड़ा दुनिया का सबसे बड़ा मनसूबा मुकम्मल नहीं हो सकता। दूसरी बात ये है कि आज से तकरीबन 3 माह पहले इस पे पार्लिमानी एक स्पेशल कमेटी बन गई थी सेनेट और कौमी असेंबली की, जिसकी सरबराही जनाब मुशाहिद हुसैन साहब। मियां मन्नान साहब, जी बहुत सारे इतराज़ात। हाँ, आप गवर्नर स्टेट बैंक की अभी बयान फरमा रही थी।
गवर्नर स्टेट बैंक का इस मंसूबे से कोई दूर दूर तक लेना देना ही नहीं है। उनका काम सिर्फ स्टेट बैंक और बैंकों के मामलात को कंट्रोल करना है। और उनकी इतला के लिए दे दूं कि इतने पढ़े लिखे आदमी को पता होना चाहिए कि ये तमाम की तमाम सरमायाकारी है, ना कोई इसमें कर्जा है और ना ही इसमें कोई ग्रांट है। 10 बिलियन का तो कर्जा है ना जो वापस करना है? नहीं, जो 10 बिलियन का कर्जा है वो हमारे पावर के मंसूबों के लिए है, पावर प्रोजेक्ट के लिए है। और पावर प्रोजेक्ट की अलहदा इन्वेस्टमेंट है। आप राहदारी की बात करें, राहदारी पूरी की पूरी इन्वेस्टमेंट है। ठीक है। शौकत यूसुफजई साहब, आप ये बताएं कि जब एपीसी हुई थी उस वक्त आपने कहा कि जिस तरीके से प्लान बनाया गया है हम इससे पूरी तरह मुतमईन है। फिर अचानक आपको ये एहसास क्यों हुआ कि आपके लिंकेजेस ख़त्म किए जा रहे हैं? क्योंकि एहसन इकबाल साहब कहते हैं कि पहले भी यही मंसूबा था, अब भी यही मंसूबा है, इसमें कोई तब्दीली नहीं आई। तो आपका सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन क्या था, या आपको कोई मखसूस नक्शे फराम किए गए थे जिससे आपकी पार्टी को ये एतराज़ात उठे कि शायद कुछ तब्दील किया गया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात यह कि प्रॉब्लम सबसे ये कि ये जो गवर्नमेंट है इसका ये कभी भी अपने जो बात करती है उस पर अमल नहीं करती। और यही इसके साथ हुआ कि ये छोटे सूबों के लिए इसलिए खुशाइन बात थी कि ये इक़्तिसादी राहदारी की जो बात हो रही थी वो पूरे पाकिस्तान के लिए था, लेकिन स्पेशली जो खुशाइन बात थी वो छोटे सूबों के लिए था कि वो उससे तरक्की करेंगे, लोगों की लाइफ उठेगी। और वो लेकिन बदकिस्मती ये कि इन्होंने जो सिर्फ अपने आप को शामिल करने के लिए जो जिस तरीके से मगरबी रूट का इफ्तिताह किया इतने जल्दी में, यानी जो कुछ उसमें था वो तो पिंडी तक इन्होंने महदूद कर दिया, गवादर से लेकर पिंडी तक। चाहे उसमें रेलवे ट्रैक है, फाइबर ऑप्टिक है, जो ट्रांसमिशन लाइंस हैं, इक्तिसादी जोन है। आप मुझे बताएं कि पहले ये बात हुई थी, बाकायदा ये ऑन रिकॉर्ड है कि हज़ारे के अंदर स्पेशली हारीपुर और उसके इर्द गिर्द जो इलाके हैं वहाँ पे इक्तिसादी जोन होगा। और इक्तिसादी जोन से ये था कि उस पर तरक्की होगी, लोग खुशहाल होंगे, लोगों का कारोबार बढ़ेगा। हमें इन्होंने ला के सिर्फ एक रूट पे टरखा दिया कि जी अब सड़क वहाँ से गुजरेगी। तो सड़क गुजारने में हमें कौन सा फ़ायदा है? सड़क तो हम खुद भी बना सकते हैं। ये हम पे कौन सा एहसान कर रही है भाई? ये पूरे पाकिस्तान के लिए ये जो 46 अरब ये मेरे भाई बता रहे हैं ना, इसमें बड़ा ठीक ठाक कर्जा है और ये देना पड़ेगा पाकिस्तान के अवाम को, जिसमें हम भी शामिल हैं। तो जब अब हमने देना है, ठीक है, सरमायाकारी, तो सरमायाकारी किसके कीमत पे हो रही है? इसका कौन गारंटर बन रहा है? ठीक है शौकत यूसुफजई साहब, इस नुक्ते को काइंडली यहीं पे रोक लिया। इसका जवाब मैं मन्नान साहब से लूंगी। सेनेटर करीम ख्वाजा साहब से पूछते हैं, सर आप कमेटी के मेंबर भी हैं, आप पहले तो इस बात का जवाब दें कि ये मुतनाज़े ही क्यों हो गया कि पहला प्लान क्या था, फिर वो लिंकेजेस या रूट कहाँ से गुजरने हैं, इसके मुतनाज़े होने की आपकी नज़दीक क्या वजह है? थैंक यू। मैं सेनेट की राहदारी कमेटी का मेंबर हूँ और आज से 2 दिन पहले सेनेट में सवाल जवाब जब फ़रतुल्लाह बाबर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एहसन इकबाल से पूछा, अव्वल तो वो आ नहीं रहे थे, उसके बाद रज़ा रब्बानी की कोशिश से वो आए। तो इन्होंने जो इस पीएसडीपी में 84 अरब रुपया ईस्टर्न रूट के लिए रखा है और वेस्टर्न रूट के लिए सिर्फ 20 अरब रुपया रखा है। तो उसका उनके पास कोई खातर का जवाब नहीं था। वो बार बार ये कह रहे थे कि फ़रतुल्लाह बाबर को कि आप मेरे पास अकेले में आ जाए, तो उन्होंने कहा अकेले की बात नहीं, आप फोरम पर बात करें। दूसरी बात ये है कि वो जो ये मोटरवेज बना रहे हैं वहाँ ईस्टर्न रूट्स पर और वेस्टर्न रूट पर जस्ट रोड बना रहे हैं, जिससे हमें ये पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ ये है शुरू पहले दिन से कि ये कामयाब होना चाहिए, ये पाकिस्तान का मंसूबा है, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान को पूरा फ़ायदा होना चाहिए। तो ये ऑल ऑफ सडन जो है ये खैबर पख्तूनख्वा के इस मौक़िफ़ की हम तायद करते हैं कि इन्हीं प्रोविंसेस को, जिससे फाटा को फ़ायदा होगा, जिससे हमारी जो है सेंट्रल एशिया अफ़गानिस्तान से ताल्लुकात अच्छे बढ़ेंगे। तो हमारा मौक़िफ़ ये मैं बतूल बीबी मैं आपको बताऊं कि पीपल्स पार्टी ने यहाँ तक स्टैंड लिया कि इसमें सिंध को कोई फ़ायदा नहीं है। हम कहते हैं ईस्टर्न आप करें ही नहीं, आप वेस्टर्न को करें। हम सिंध वालों ने कहा कि भाई सारा बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान को फ़ायदा हो। यहाँ पे मुझे एक ब्रेक लेनी है और फिर इस गुफ्तगू को करेंगे। प्रोग्राम में खुशामदीद नाज़रीन। मियां अब्दुल मन्नान साहब, ये बताइएगा कि मगरबी रूट तब्दील हुआ है या नहीं हुआ? ये सवाल इसलिए उठता है कि पहला रूट क्या था, ना वो आपने पब्लिक किया, उस हवाले से आपने काम किस तरह शुरू करना है, ना वो आपने पब्लिक किया, और अब उसके तब्दील होने की भी बात हो रही है, ये भी नहीं पता कि तब्दील हुआ है या नहीं हुआ। आपने अपना कोई होमवर्क पब्लिक क्यों नहीं किया?
آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی نااہلی ہے کہ آپ نے اس لیے بھی پولیٹیکل کنسنسس اس طرح سے کریٹ نہیں ہو پائی جس طرح سے آپ چاہ رہے تھے؟ نہیں دیکھیں میری بات سنو، جو پولیٹیکل کلائمیٹ ہے وہ میرے بھائی شوکت یوسف زئی صاحب بیٹھے ہیں، انہوں نے ہر بات پہ میں نہ مانو والی بات کر لی ہے. بات یہ نہیں ہے، 2 دفعہ اس پارلیمانی کمیٹی کو آپ اس پروگرام میں بلائیں جناب مشاہد خان سید صاحب کو، اور مجھے بھی بلا لیں، اور اپنی پوری ریکارڈ لے کر ہم آپ کے پاس آ جائیں گے کہ وہ نقشے تمام ممبران کو دکھائے گئے اور ان کو تسلی کرائی گئی کہ کسی قسم کی کوئی چینج نہیں ہے. مولانا فضل الرحمان پرویز خٹک صاحب کہتے ہیں کہ ڈیرہ اسماعیل خان پہلے والے نقشے میں تھا، آپ نے دوسرے والے نقشے سے غائب کر دیا. چیک کر لیں جتنے نقشے ان کو کاپیاں دے دی گئی ہیں کمیٹی کے تمام ممبران کو، ان کے کمیٹی کے ممبران سے پوچھ لیں کہ کون سے نقشے ہیں ان کے پاس. ٹھیک ہے شوکت یوسف زئی صاحب، آپ کے جو اعتراضات ہیں وہ تو کہہ رہے ہیں یہ مٹیریلائز ہی نہیں ہوئے تھے، یہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا تھا، یہ آپ نے ایزمپشن کی بیس پہ اعتراض اٹھا لیا ہے کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں نقشہ سیم ہے. اور ایک سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ اے پی سی پہ جب آپ نے سب کچھ کلیریفائی کر لیا، آپ نے کہا ہم اس کو سپورٹ کریں گے، اس کے بعد آپ کو احساس ہوا کہ انہوں نے تبدیل کر دیا سب کچھ؟ وہ جو آل پارٹیز کانفرنس ہوئی تھی اس میں جو ڈیسیجن ہوئے تھے، جو وعدے ہوئے تھے، تو وہ وعدے کہاں چلے گئے؟ ہم تو اسی پہ قائم ہیں نا، ہم تو وہی چاہتے ہیں، ہم اسی کو سپورٹ کرتے ہیں کہ جو 28 مئی کو جو جس طرح فیصلے ہوئے تھے ہمیں تو بتایا گیا تھا کہ ہاری پور میں اقتصادی زون ہوگا، ڈی اے خان کے اندر اقتصادی زون ہوگا، ڈیرہ غازی خان میں ہوگا. ڈیرہ غازی خان تو پنجاب میں ہے نا، پاکستان اس میں تو نہیں ہے، خیبر پختونخوا میں. لیکن یہ ساری چیزیں بتائی گئی تھی. اچانک انہوں نے جس طریقے سے جمپ مارا اور اس طرف بڑھے اور یہ ساری چیزیں کٹ کر کے چلے گئے. دیکھیں اس سے کیا ہوگا، یہ ہمیں تو ہر چیز پہ منان صاحب نے بڑے شارٹ کٹ میں کہہ دیا کہ جی یہ کہتے ہیں جی ہر چیز نہ ماننے والی بات نہیں ہے میرے بھائی. یہ پاکستان ہم سب کا ہے. یا اگر آپ اس طرح شارٹ کٹ مارتے رہیں گے اور لوگوں کو نظر انداز کرتے رہیں گے تو لوگوں اٹھیں گے، اپنی بات کریں گے. آپ بات سے تو کسی کو نہیں روک سکتے. جس طریقے سے آپ ایک صوبے کو نظر انداز کر کے آگے بڑھتے جا رہے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ جتنی میٹنگز ہوئی چائنا کے ساتھ یا دورے ہوئے تو کبھی کسی کو گوارا کیا گیا کہ پرائم منسٹر اپنے ساتھ دوسرے صوبے کے وزراء اعلیٰ کو ساتھ لے کر چلتے؟ ایک ہی سی ایم ہے اس پورے پاکستان کے اندر، پنجاب والے، جو ہر جگہ چاہے وہ جہاں بھی دنیا میں جائے جی وہی ہمیں خوشی ہے، بالکل لے جائے، پنجاب ترقی کرے، کیونکہ پنجاب اس وقت بڑا پسماندہ ہے، پنجاب کو ترقی کرنی چاہیے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ دوسرے صوبوں کے جو مینڈیٹ ہے اس کو آپ تسلیم ہی نہ کریں. آپ ایک احسن اقبال ہے وہ کہتا ہے جی میں ٹھیک کہہ رہا ہوں. شوکت یوسف زئی صاحب، خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ سی پیک کو انٹرا پروونشل ایشو بنا کے متنازع بنا رہی ہے اور یہ نہیں دیکھ رہی کہ اتنی بڑی انویسٹمنٹ اگر چائنا کی طرف سے آ رہی ہے جس میں سے ہم نے کمپیریٹیولی کم پیسے واپس کرنے ہیں، تو بجائے کہ ہم اس کو اپنی معاشی ترقی کے لیے استعمال کریں، ہم صوبوں کے اندر کے مسائل کو مزید بڑھا کے اس کو خراب اور متنازع بنا رہے ہیں. جو یوٹیلائز ہم کر پائیں گے کر سکتے ہیں وہ بھی نہیں کر پائیں گے اس رویے سے. دیکھیں میں کبھی بھی یہ بات نہیں کہ ہماری طرف سے متنازع ہو رہا ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ اتنا بڑا پروجیکٹ ہو رہا ہے تو خیبر پختونخوا کو آپ کیا دے رہے ہیں؟ پینٹ دے رہے ہیں. آپ وہاں سے صرف راہداری روٹ گزارنا چاہتے ہیں. اگر ضرورت نہ پڑتی تو اس کا مطلب ہے کہ راہداری روٹ بھی وہاں سے نہ گزرتا. تو یہ اتنی بڑی زیادتی تو نہ کی جائے نا. ہم کون سا غلط ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ اگر ہم غلط ہیں اور آپ صحیح ہیں، آپ سچے ہیں، تو آپ بتا دیں نا کہ جی ہزارہ میں کس جگہ پہ آپ اقتصادی زون لگا رہے ہیں. خیبر پختونخوا میں آپ بتا دیں. آپ یہ بتا دیں کہ کس جگہ سے آپ ریلوے ٹریک گزار رہے ہیں، کہاں سے فائبر آپٹک کیبل گزر رہی ہے. شوکت یوسف زئی صاحب، پرویز خٹک صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر جی انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر پہلے والا پلان امپلیمنٹ نہیں کیا جاتا جو آپ کے مطابق بالکل الگ پلان تھا، اگر وہ امپلیمنٹ نہیں ہوتا تو آپ آخری حد تک جائیں گے. وہ آخری حد کیا ہو سکتی ہے آپ؟ دیکھیں اس میں میرے خیال سے جتنے بھی پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ ہیں نا وہ سارے آن بورڈ ہیں اور کوئی بھی صوبے پہ کمپرومائز نہیں کرے گا. کیونکہ اگر اتنی بڑی ترقی میں بھی اگر ہمیں شامل نہ کیا گیا تو اس کے بعد پھر کیا رہ جائے گا؟ میرے خیال سے یہ تو ہمارے لیے لائف اینڈ ڈیتھ والا مسئلہ ہے. اس صوبے کے اگر ہم نمائندگی کر رہے ہیں تو یہ ہمارا حق ہے کہ ہم پوری طرح ان کے فائٹ کریں ان کے حق کے لیے، ورنہ پھر ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے اس طرح نمائندگی کرنے کی. ہم کیسے لوگوں کے ساتھ زیادتی کریں؟ صرف اس بات پہ خاموش ہو جائیں کہ جی بہت بڑی انویسٹمنٹ آ رہی ہے، تو بہت بڑی انویسٹمنٹ کسی ذات کے لیے آ رہی ہے یا پورے پاکستان کے لیے آ رہی ہے؟ یہ تو پہلے طے کرنا چاہیے نا. یہ نہیں ہو سکتا کہ صرف ایک فیملی بیٹھ کے جو ہے نا وہ اپنے وہ جو کرے وہ پاکستان ہے، باقی جو لوگ ڈیمانڈ کرے وہ غلط ہے. یہ میرے خیال سے زیادتی ہے. ایک احسن اقبال ہے، اس کو چاہیے کہ اگر ہم غلط ہیں تو لوگوں کے سامنے بتا دیں کہ ہاں جی اس میں ہے.
اگر پنڈی تک اقتصادی زون ہے, پنڈی تک ریلوے ٹریک آ رہا ہے, فائبر آپٹک آ رہا ہے, ٹرانسمیشن لائن آ رہی ہے, تو پنڈی سے اس طرف کون سا کیا انہوں نے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا کے کوئی لنکیجز تھے ہی نہیں پہلے والے پلان میں, وہ تو پھر ہم نے سوچا کہ اس کو لنک اپ کیا جا سکتا ہے اور آپ نے اس کو خود مسئلہ بنا دیا ہے. حالانکہ دوسرے والے روٹ میں, ایسٹرن روٹ میں آپ کو ویسے بھی جگہ بھی مل رہی ہے, لنکیجز بھی مل رہے ہیں, سڑکیں بھی بنیں گی, پاور پروجیکٹس بھی ملیں گے آپ کو خیبر پختونخوا. یہ ہم پہ احسان نہ کریں, ہم پاکستان کا حصہ ہے اور اپنے آپ کو اچھے پاکستانی سمجھتے ہیں. یہ ہم پہ احسان نہ کرے کہ جی اس میں نہیں تھا لیکن ہم سوچ رہے ہیں. یہ آپ سوچتے ہیں, یہ آپ کی سوچنے کی بات نہیں ہے. یہ ملک میں, جس ملک میں ہم رہ رہے ہیں, جس طرح آپ کا ہے کہ اس طرح ہمارا ہے کہ, اور یہ آپ نہیں کر سکتے کہ ہمارے بارے میں آپ صرف سوچتے رہ جائیں. یہ کوئی ہم خواب نہیں دیکھ رہے, یہ حقیقت ہے اور اس کا برڈن ہمیں بھی برداشت کرنا پڑے گا. جتنے پیسے بھی واپس جائیں گے اس میں خیبر پختونخوا کے لوگوں کو اس کا حق ادا کرنا پڑے گا. تو یہ کسی صورت میں ہم نہیں مانیں گے اگر یہ ہمیں آج نظر انداز کر رہے ہیں اس بنیاد پہ کہ خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کی حکومت ہے اور پی ایم ایل این کی حکومت نہیں ہے. اگر اس بنیاد پہ یہ لوگوں کو سزا دینا چاہتے ہیں تو پھر ہم ان کے آگے کھڑے ہوں گے, پھر ہم یہ نہیں چھوڑیں گے. ٹھیک ہے, اس پوائنٹ کو آگے بڑھائیں گے. سینیٹر کریم خواجہ صاحب, یہ بتائیے گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی کلیئر سٹینڈنگ کیا ہے, کیونکہ اب اس مسئلے کو سارٹ آؤٹ تو کرنا ہے, چاہے یہ کتنا بھی متنازع ہو جائے, اس کے جتنے بھی ٹرانسپیرنسی ایشوز ہوں. اس بات سے تو کسی کو انکار نہیں ہے کہ آنے والے سالوں میں 3 بلین پاکستان کی اور ریجن کی عوام اس پروجیکٹ سے فائدہ اٹھانے والی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ بھی ہو رہی ہے؟ دیکھیں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کو ہم کوشش کریں گے جو ہمارے وسط میں ہے کہ اس کو کنٹروورشل نہیں بنایا جائے. پیپلز پارٹی کا کلیئر کٹ سٹینس یہ پہلے دن سے, جو پرائم منسٹر نے کانفرنس بلائی تھی تو ہم نے کہا تھا کہ بھئی ویسٹرن روٹ کو پریورٹی دی جائے. اس میں سب سے بڑی قربانی سندھ دے رہا ہے, کیونکہ ایسٹرن روٹ میں تو ہمیں فائدہ ہوگا, ویسٹرن روٹ میں بلوچستان, خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان کی عوام کو فائدہ ہو, فاٹا کے عوام کو فائدہ ہو کیونکہ وہاں بہت پسماندہ حالت ہے, بلوچستان کے لوگوں کو فائدہ ہو. ہمارا یہ سٹینڈ ہے, اس پر ہم سٹینڈ کرتے ہیں. ہم دیکھیں نا, جو فیڈرل گورنمنٹ نے جو اس بار بجٹ رکھی ہے وہ 84 بلین رکھی ہے ایسٹرن روٹ کے لیے, ویسٹرن روٹ کے لیے صرف 20 ارب رکھی ہے. اس پر ہم نے ڈسکس کیا 2 دن پہلے 30 تاریخ کو, 30 دسمبر کو. انہوں نے مطمئن نہیں کیا, احسن اقبال نے. پہلے تو وہ آنے کے لیے تیار نہیں تھے, اس کے بار بار رضا ربانی کے کہنے پر آئے اور انہوں نے مطمئن نہیں کیا. انہوں نے آخر میں فرت اللہ بابر کو یہ کہا کہ آپ اکیلے میں آ جائیں, میں سمجھاؤں گا. تو انہوں نے کہا کہ نہیں, آپ ہمیں یہاں فلور پر سمجھائیں. تو ہم یہ چاہیں گے کہ یہ کنٹروورشل نہیں ہو, ہم ہیلپ کریں گے کہ اس کو کامیاب ہو. یہاں پہ مجھے ایک بریک لینی ہے خواجہ صاحب, مجھے یہاں پہ ایک بریک لینی. میاں منان صاحب سے پوچھیں گے کہ گورنمنٹ چھپا کیوں رہی ہے ڈیٹیلز اس پروجیکٹ کی, کیونکہ ایسے ایڈیٹوریلز بھی لکھے گئے ہیں, یہ نقطہ بہت واضح طور پہ اٹھایا گیا ہے کہ آپ کس طرح سے پیسہ لگا رہے ہیں, آپ کی پرائرٹیز کیا ہے, وہ نقشے کیا ہیں, آپ کس طرح سے کام کریں گے, اس کو پبلک کیوں نہیں کیا جا رہا. ایک بریک لیتے ہیں, پھر سے بات کریں گے. پروگرام میں خوش آمدید ناظرین. میاں صاحب یہ بتائیے گا کہ گورنمنٹ اس پروجیکٹ کی ڈیٹیلز پبلک کیوں نہیں کر رہی؟ دیکھیں, پروجیکٹ جو ہے وہ ایک سینٹیٹی ہے اس کی, اور اس میں جو سب سے زیادہ اسٹیک ہے وہ انویسٹر کا ہے, جو کہ اس پروجیکٹ پہ انویسٹ کر رہا ہے, وہ ہے چائنا. اب دیکھیں, ہم اپنے اعتراضات تو دور کریں گے, صوبوں کو پورا حق ہے کیونکہ صوبوں سے ہی پاکستان بنتا ہے. 4 صوبے پاکستان کی 4 اکائیاں اور اس 4 پائی کے 4 پائے ہیں. ان کی مرضی کے بغیر کام تو نہیں ہو سکتا, لیکن ان 4 صوبوں کے جو اکابرین ہیں وہ سر جوڑ کے بیٹھے, اور ساتھ چائنیز بھی بیٹھے, کہ انہوں نے جو چیزیں شروع میں ڈرافٹ کی تھی ان میں کہیں ان کو فرق نظر آتا ہے, تو ہم سب مل کے ان سے بات کر لیں بجائے اس کے کہ ہم آپس میں لڑتے رہیں. اب دیکھیں نا کہ جہاں تک میرے بھائی شوکت یوسفزئی صاحب انڈسٹریل زون کی بات کر رہے تھے, تو ہمارے پاس گدون اور ہتار 2 بہت بڑے انڈسٹریل زون جو ہیں کے پی کے میں, ان کا جو ٹیک آف نہیں ہو سکا, اس میں انڈسٹری کتنے کارخانے لگے اور کتنے چل رہے ہیں, اور گدون سے کتنے کارخانے دار اپنا سامان لپیٹ کے چلے گئے ہیں ان گراؤنڈ ریالٹیز کو. اور اس میں کسی گورنمنٹ کا گناہ نہیں ہے, وہ گناہ ہے دہشت گردی کا, کیونکہ کے پی کے کا
सूबा दहशत गर्दी के थाने पर था, उसके मुंह पे था। और KPK में जो कुछ हुआ है, ये हमारे भाई हैं, हमें उनके साथ पूरा के पूरी हमदर्दी है। मियां साहब, एक और एतराज़ परवेज खटक साहब की तरफ से किया गया, उन्होंने कहा कि बैरूनी सरमायाकारों को आप NOCs नहीं दे रहे हैं, जिसकी वजह से वो इन्वेस्टमेंट नहीं कर पा रहे हैं। अगर KPK इतना इनसिक्योर है तो आप CPAC पे काम ही क्यों शुरू किया उससे रिलेट करके? देखिए, हम NOC नहीं दे रहे। NOC तो जिसको जहां आप देखे ना, GB में मार्बल के और प्रेशियस स्टोन के बेपनाह चांसेस है, सरमाएदार खिंचे आएंगे। KPK में 2-3 जगह बहुत अच्छे चांसेस है, लेकिन सरमाएदार जब इन्वेस्ट करता है, जब आजकल महंगाई का जमाना है, जब 2, 4, 5, 10 बिलियन का वो प्रोजेक्ट लगाता है, तो उसमें ये भी देखता है कि उसमें मुझे क्या मिलेगा। तो इन तमाम हालात को सबको मिल बैठ के करना चाहिए। लेकिन ये सवाल का जवाब नहीं ना, सवाल कुछ और है कि आप क्या फेडरल गवर्नमेंट वाकई रोक रही है सरमायाकारों को NOCs देने से? अपनी तो मनसूबा ही शुरू नहीं हुआ तो रोक कौन रहा है? देखिए ना, रोक कहाँ रहे हैं। यही तो आज एहसन इकबाल साहब ने जनाब परवेज खटक साहब को कहा कि भाई आप असम्पशन पे बात करते हैं, आप बैठ के बात करें, हम कोई NOC नहीं रोक रहे। ठीक है शौकत यूसुफजई साहब, आपके लिए सवाल ये है कि आप एतराज उठा रहे हैं विफाकी गवर्नमेंट पे, आप ये भी कह रहे हैं कि KPK से जो वादा किया था, जो KPK का हक है, वो मार रहे हैं। आप ये भी कह रहे हैं कि अगर पहले वाले प्लान को इम्प्लीमेंट ना किया तो आप एक्सट्रीम सतह तक जाएंगे। तो आपकी इन तमाम रिजर्वेशंस सीधा सीधा फौज की तरफ भी जाती हैं, क्योंकि इस मामले पे पाकिस्तान की फौज, सिक्योरिटी इदारे और वफाकी गवर्नमेंट बहुत मिल के काम कर रहे हैं। तो आपका एतराज़ उनसे भी है, आप समझते हैं कि वो भी सिक्योरिटी इदारों से भी नाराज़ हैं आप इस मामले में? नहीं, मेरा नहीं ख्याल है कि सिक्योरिटी इदारों ने ये मना किया हो कि जी आप KPK के अंदर इक्तिसादी जोन ना लगाएं और ये फैसिलिटीज़ ना दें, ये गलत बात है। देखिए, मियां साहब ने बड़ी अच्छी बातें की, लेकिन सिंपल सी बात है, अगर यहाँ दहशतगर्दी की वजह, खौफ की वजह से ही ये सारी चीज़ें लपेटी जा रही हैं, तो आप हमें किसके हवाले कर रहे हैं? क्या दहशतगर्दी हमने शुरू की है? ये तो इंटरनेशनल दहशतगर्दी नहीं लपेट रहे हैं। वो एहसन इकबाल साहब कह रहे हैं कि हम ऐसा नहीं है, हम किसी के NOC बंद नहीं कर रहे। इस पे लड़ाई झगड़े की बात ही खत्म हो गई। गवर्नमेंट आके क्लियर कट बताए ना, बजाय इसके कि हमें झूठा करार दे और हमें कहे कि जी ये खामखा ना वाली बातें कर रहे हैं। आप आके टेलीविजन पे आ जाएं, वैसे आ जाएं, कौम से खिताब कर लें कि जी जो फैसिलिटी हम दे रहे हैं पंजाब के अंदर, वो सेम KPK के अंदर भी दे रहे हैं। ये बता दें, इस पे क्या बात है? हम तो अगर हम इतना भी अपने लिए बात करने में ये इतना बड़ा जुर्म है कि जी वो हम उसके ज़मरे में आ जाते हैं कि जी हम रुकावट बने हैं। देखिए, रुकावट बनना एक अलग चीज़ है, इसको मुतनाज़ा खुद ही गवर्नमेंट बना चुकी है और बना रही है, और शायद ये नालायकी है। एक सवाल और, जी, ये जो पूरा मंसूबा है ये दिहाइयों पे मुश्तमिल है, आने वाले टाइम में जाके कंप्लीट होगा और 2018 तक तो सिर्फ इसका पहला फेज कंप्लीट होगा, जिसमें पावर प्रोजेक्ट्स होंगे, जिसमें सड़कें होंगी। आप नहीं समझते कि आपकी जमात का होमवर्क कंप्लीट नहीं है CPAC के हवाले से? क्योंकि अगर होता तो आप उस चीज़ पे एतराज़ ना उठाते जिसने होना ही आज से 10 साल 12 साल के बाद कंप्लीट है। आप अभी से क्यों इस इनसिक्योरिटी का शिकार हो रहे हैं कि आपके हिस्से में कुछ नहीं आएगा? इसलिए कि हम इस मंसूबे को स्टडी कर चुके हैं। ये इस पे आंखें छुपा के हम नहीं रह सकते। आपका क्या हाल है, 10 साल बाद ये इशू नहीं उठ सकता दोबारा? लेकिन मैं आपसे क्या ये सवाल पूछ सकती हूँ कि आपने जो स्टडी की होगी वो किसी नक्शों को पढ़ के की होगी ना, तो वो नक्शे तो आपके पास होंगे, प्लान तो आपके पास होगा, वो प्लान सामने ले आए ना। ये चीजें बिल्कुल हम कोशिश करेंगे, लेकिन वो चीजें जो डिस्कस हुई हैं, जिसमें ये एग्री कर गए थे, वो तो 28 मई KPC में सब कुछ मीडिया मौजूद था, उसमें सारे मौजूद थे। तो अब उसको नजरअंदाज करना या उससे हटकर कोई बात करना मुझे समझ नहीं आती। उसमें सारी पार्टियां मौजूद थी, उसमें ये सिर्फ PTI का इशू नहीं है, इसमें तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अकेली क्यों रह गई? क्योंकि अवामी नेशनल पार्टी भी चुप है, JUIF भी चुप है, पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी भी चुप है। उस वक्त बाकी 5 जमातें साइड पे, सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नाराज है। ऐसी बात इस पॉइंट पे मैं ब्रेक के बाद आऊंगी। इस पॉइंट को यहाँ रोक लेते हैं शौकत यूसुफजई साहब। जी करीम ख्वाजा साहब, आप ये बताएं कि आप समझते हैं कि तमाम पार्टीज का इस पे होमवर्क अलग अलग हो गया, अब एक होमवर्क भी नहीं है इस तमाम मंसूबे पे? नहीं, ऐसी बात नहीं है। जो हमें बताया गया है कि उस वक्त ये तय हुआ था कि ईस्टर्न रूट होगा या वेस्टर्न रूट होगा। अब देखें, मेरे भाई शौकत यूसुफजई की बात में आगे बढ़ाऊँ, जो हो सकता है कि उन्होंने समझाने में कुछ नहीं समझा पाए हैं, वो ये है कि अगर मिसाल के तौर पर ईस्टर्न रूट अगर इस वक्त शुरू हो जाती है
اور گوادر پورٹ فنکشنل ہوتا ہے اور ایسٹرن روٹ شروع ہوتی ہے، اور 10 سال کے بعد اگر بلوچستان خیبر پختونخوا کے روڈز بنتے ہیں تو وہ روٹس تو یہی چلے گی نا فیوچر میں. تو یہ تو پھر ان صوبوں کو یا ان صوبے کے عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. جو اس وقت طے یہ ہوا تھا، سب نے کنسنسس یہ کیا تھا، سب پولیٹیکل پارٹیز نے، کہ بھائی یہ ہم ویسٹرن روٹ کو ہم پریورٹی دیں گے، اس لیے کہ یہ 3 علاقے جس میں فاٹا بھی ہے، یا بہت زیادہ پسماندگی ہے اور پیچھے رہ گئے ہیں، ان کو فائدہ ہو. تو اس پر عمل ہو، اور یہ میرے خیال سے پیپلز پارٹی چاہے گی کہ کنٹروورشل کسی صورت میں نہیں ہو. اور ہم یہ بھی پی ٹی آئی والے بھی ہمارے بھائی ہیں، نون والے بھی ہمارے بھائی ہیں، سارے پاکستانی ہم بھائی ہیں. ہم چاہیں گے کہ چیزوں کو اچھے نمونے حل کریں، اور اس میں سب سے زیادہ کردار فیڈرل گورنمنٹ کا ہے، نون کا ہے. تو وہ اگر احسن اقبال صاحب اس چیز کو سمجھیں اور میاں صاحب سمجھیں، کیونکہ یہ میں آپ کو وسط سے بات کہہ سکتا ہوں کہ بلوچ نیشنلسٹ پارٹیز، ایک نہیں 2-3 پارٹیز، اور اس کے بعد پشتونخوا ملی عوامی پارٹی، ANP اور PTI، وہاں ہماری خیبر پختونخوا میں پیپلز پارٹی، ان سب کو ریزرویشن ہے ان صوبوں کو کہ بھائی یہ چیز ہونی چاہیے. جبکہ ہم سندھ نے سب سے بڑی قربانی دی ہے. ہم نے کہا کہ آپ ایسٹرن کو چھوڑیں کیونکہ ایسٹرن میں ہمیں فائدہ ہو رہا ہے. ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ویسٹرن ہو. بریک لیتے ہیں. پروگرام میں خوش آمدید ناظرین. کریم خواجہ صاحب ایک سوال کا جواب اور دیں، پھر منان صاحب کی طرف جائیں گے. آپ کو لگتا ہے اس ایشو پر ایک اور APC کی ضرورت پڑنے والی ہے؟ کیونکہ اس APC سے پہلے بھی ایون سٹنگ چیف منسٹر آف بلوچستان نے PMLN پہ اعتراض اٹھایا تھا کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں کہ آپ ہمارے صوبے کے حوالے سے یہ منصوبہ کر رہے ہیں، اور اب دوبارہ آپ کو لگتا ہے کہ گورنمنٹ اس زد میں آ جائے گی اور دوبارہ پھر APC کروانی پڑے گی؟ دیکھیں، اگر جتنی کنسلٹیشن ہو، جتنی APCs ہو، اچھی بات ہے، اس سے کنسنسس ڈیولپ ہوگا. ہم یہ چاہتے ہیں کہ کنسنسس ہو. دیکھیں، بلوچ نیشنلسٹ پارٹیز کے بڑے ایشوز ہیں، وہ انہوں نے ہمیں میٹنگ میں آن ریکارڈ منٹس پڑھے ہیں. انہوں نے کہا کہ ڈیموگرافیکل ایشوز ہیں جو کہ ان کے کنسرن ہیں بلوچستان کے، تو وہ ان کو دیکھنے ہیں، سب چیزیں دیکھنی ہے. 10 APC ہو، مسلم لیگ نون کو چاہیے کہ کنسنسس ڈیولپ کرے. ہم فیسیلیٹیٹ کریں گے پیپلز پارٹی. ہم چاہتے ہیں کہ یہ منصوبہ کامیاب ہو اور پاکستان کو فائدہ ہو، اس عوام کو فائدہ ہو. تو وی آر ود دیم، اور یہ کامیاب ہو، اور اس میں بھلے 10 APC ہو تو اچھی بات ہے. ٹھیک ہے. شوکت یوسف زئی صاحب، آپ نے کہا کہ آپ کورٹ کا رستہ یا آئین کا رستہ بھی اختیار کر سکتے ہیں، تو اس آئین کے رستے کے حوالے سے آپ کے ہوم ورک کی بیس کیا ہوگی؟ کس چیز پہ آپ ثبوت کے طور پہ کیا پیش کریں گے؟ کچھ ہے آپ کے ذہن میں؟ کیونکہ نقشہ تو ہے نہیں، تو پھر کیا پیش کریں گے؟ دیکھیں، پہلی بات کہ کس بیس پہ آپ کو ڈچ کروایا گیا؟ بات یہ ہے کہ کورٹ کا ڈیسیجن یہ تو گورنمنٹ لے گی. جو ہمارے سٹنگ چیف منسٹر صاحب ہیں اور باقی کیبنٹ ہیں، وہ اس پہ باقاعدہ ڈسکشن اور وہی اس پہ کوئی نہ کوئی ڈیسیجن ضرور لیں گے. جو دوسری بات آپ نے کی نا کہ صرف تحریک انصاف آواز اٹھا رہی ہے، اس طرح نہیں ہے. کل جو مشاہد حسین سید صاحب آئے تھے، انہوں نے دیکھا کہ یہاں جو اپوزیشن لیڈر ہیں، JUI سے ان کا تعلق ہے، ANP کے سردار بابک صاحب تھے، پیپلز پارٹی کی نگہت اورکزئی تھی، جتنے بھی پارٹیاں تھیں ان سب کی نمائندگی وہاں ہو رہی تھی. آفتاب شفاف صاحب کی پارٹی تھی. تو ان سب نے یہ کنسنسس کے ساتھ کہا کہ ہمارے تحفظات ہیں، اور مشاہد حسین سید صاحب کو کنوے کیا گیا اور وہ ہمارے ساتھ ایگری کر گئے کہ آپ کے تحفظات درست ہیں اور ان تحفظات کو دور کیا جانا چاہیے. اب بات یہ کہ یہ تو شوکت یوسف زئی صاحب، یہ تمام معاملہ آپ اٹھا کے پارلیمنٹ میں لے کے جائیں نا. اب یہ آپ کا نیا، اب جو اعتراض کرتے ہیں ناقدین PTI کے، وہ کہتے ہیں نیا پولیٹیکل گراؤنڈ مل گیا ہے PTI کو. اب یہ CPAC اسی پہ جائیں لیجسلیشن کے لیے، پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں. دیکھیں، یہ میرے خیال سے کوئی ایسا ایشو نہیں ہے کہ جس پہ ہم سڑکوں پہ نکلیں، لیکن سڑکوں پہ نکلنے پہ مجبور نہ کیا جائے. یہ ایشو ایسا ہے، دیکھیں یہ تو پاکستان کا ایشو ہے، کوئی ذات کا تو نہیں ہے نا. ایک صوبہ اپنا حق مانگ رہا ہے، اگر آپ صوبے کو نظر انداز کریں گے تو کیا بنے گا؟ جو مشرقی پاکستان میں ہوا، یہ چیزیں تو نہ کی جائے نا. یہ تو دھمکی ہو گئی نا کہ آپ اس طرح کریں، اس طرح کریں. دیکھیں، ہم سمپل سی بات کر رہے ہیں، بڑے معجزانہ اور بڑے اس کے ساتھ ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ بھی ہمارا حق ہے، ہمارا حق تو دے دے نا. اگر ہمارا حق، ہماری آواز ہی نہ سنی جائے تو دیکھیں صرف پارلیمنٹ کے اندر اگر اکثریت کی بنیاد پر آپ چیزوں کو بلڈوز کرتے جائیں گے تو پھر تو کچھ بھی نہیں ہوگا. ظاہر ہے پھر صوبوں کے اندر جو اس وقت جو بلوچستان کے اندر آگ لگی ہے اس کو تو بجھانے کی ضرورت ہے، بجائے اس کے کہ ہمیں یہ کہا جائے کہ چونکہ دہشت گردی ہو رہی ہے خیبر پختونخوا میں، اس لیے وہاں پہ انویسٹرز نہیں آ رہے. اور بھائی کس نے کہا کہ انویسٹر نہیں آ رہے؟ آپ ہم سے آ کے بات تو کریں، آپ NOC تو جاری کر دیں. جو سرمایہ کاری
इस वक्त जिस तेजी के साथ KPK के अंदर हो रही है। परवेज, तो शौकत यूसुफजई साहब, आप कहते हैं आप हमसे आके बात करें, वो कहते हैं आप हमसे आके बात करें, अब आप लोगों के दरमियान कोई कोऑर्डिनेटर रखा जाए जो आप लोगों की बात करवाए, क्योंकि वफाकी गवर्नमेंट अगर सूबाई गवर्नमेंट से बात नहीं करी तो आप दोनों की नाअहली है। कोई तीसरा फरीक आके आप दोनों की बात करवाए, जाके खुद बात कर लें। आपकी शर्त है वो है, उनकी शर्त है आप आए, खुद जाके बात कर लें। हमें जहाँ बुलाए हम जाने के लिए हाजिर हैं, इसमें तो कोई बात नहीं। अगर वो बड़ा है, बुलाए बगैर भी तो जा सकते हैं। बुलाए बगैर भी हम गए हैं, हमने तो अपनी बात हर जगह की। हम तो यही तो अर्ज कर रहा हूँ ना कि इस पे जो है ना काफ़ी डिबेट हो चुका है। शेख मुसाहिद्दीन सैयद साहब जो पार्लिमानी कमेटी के चेयरमैन हैं, हमने उन तक अपने तहफ़्फ़ुज़ात पहुँचा दिए, गवर्नमेंट को बता दिए। अब ये सालिस है ना एक किस्म के, मुशाहिद हुसैन सैयद उन्होंने आके खुद एक एडमिट किया कि आपके तहफ़्फ़ुज़ात जेन्युइन है। तो जब जेन्युइन है तो मेरे ख्याल से बजाय इसको एक इशू बनाया जाए। मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ अपने भाइयों के साथ कि भाई इस पे APC होनी चाहिए। बुलाएं, लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात ख़त्म करिए। पाकिस्तान का मंसूबा किसी एक पार्टी का तो नहीं है, क्यों इसको एक पार्टी का मंसूबा बना के लोगों को नज़रअंदाज बलडोज किया जा रहा है सारी चीज़ें। ये अगर पाकिस्तान को तरक्की देनी है, सबको साथ लेकर चलें, बजाय इसके कि सिर्फ आप एक सूबे को समझे कि यही पाकिस्तान है। और वो भी बदकिस्मती से इतना तरक्की नहीं कर गया। पंजाब इस वक्त जिस तरह गुर्बत, जिस तरह पसमानदगी पंजाब के अंदर है, हमारा वहाँ भी दिल दुखता है। ये मसला बस सॉर्ट आउट हो जाएगा, ज़्यादा सियासी होता जाएगा? मेरे ख्याल से सब पॉलिटिकल पार्टी पैट्रियोटिक हैं और सब कोई चाहता है पाकिस्तान की तरक्की हो। मेरा ख्याल है कि ये मसला जल्द से जल्द हल हो जाएगा और इश्यूज़ अपनी जगह पर हैं। बलूचिस्तान के ख़ास तौर पर बलोच नेशनलिस्ट जो कुछ कह रहे हैं उनकी अपनी अहमियत है, उसको जो है फेडरल गवर्नमेंट को देखना है, उनको सेटिस्फाई करना है। और एट द सेम टाइम खैबर पख्तूनख्वा के इश्यूज़ है, हम चाहेंगे मसले हल हो, हम फैसिलिटेट करेंगे। पाकिस्तान का मंसूबा है, कामयाब होगा और पॉलिटिकल फोर्सेस इसको कामयाब करेंगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन, ये 2016 का पहला प्रोग्राम था और हमने CPAC का टॉपिक इसलिए चूज़ किया क्योंकि जैसे ही नया साल शुरू हुआ, पाकिस्तान की हिस्ट्री का वन ऑफ द बिगेस्ट प्रोजेक्ट्स के हवाले से बड़े बड़े एतराज़ात सामने आए और साल के शुरू में ही गवर्नमेंट के लिए बड़ा चैलेंज था, इसलिए हमने इस टॉपिक को चुना और आप तक हमने मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टीज़ के मौक़िफ़ पहुँचाए। ये मसला मज़ीद मुतनाज़ तो नहीं होना चाहिए। इस पूरे मामले से पाकिस्तान को बहुत दानिशमंदी से फ़ायदा उठाने की ज़रूरत है क्योंकि एक ऐसी अनकॉल्ड अपॉर्चुनिटी है जो चाइना और US की इंटरनल डोमिनेशन की वजह से पाकिस्तान को मिली है। ये चाइना और अमेरिका का मुकाबला है जिसमें पाकिस्तान को एक मौका मिल रहा है कि वो अपने आप को मौशी सतह पे उभारे और मजबूत करे। इसमें मजबूत करने की ज़रूरत है बजाय कि हम आपस की लड़ाइयों में पड़ जाएं। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।